सिक्स क्लास का मैथ का 100% ओरिजिनल पेपर। जी हाँ, ये दूसरा वर्जन आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। छठी क्लास का, सिक्स क्लास का मैथ का 100% ओरिजिनल पेपर का दूसरा वर्जन। टोटल 6 वर्जन है, तमाम वर्जन चैनल पर अपलोड है, आप देख सकते हैं। जो भी ये वर्जन करेगा उनके 100% मार्क्स आएंगे, मतलब 100 मार्क्स। ठीक है, तो पहला वर्जन देखने के लिए आपने यूट्यूब पर सर्च करना स्टडी विद अदनान। ठीक है, अभी आप स्टडी विद अदनान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे स्टडी विद अदनान, चैनल को ओपन करेंगे आप, ये आप देख सकते हैं। वीडियोस में जाना है तो ये देखेंगे आपका पहला वर्जन अपलोड है, तो इसको आपने लाजमी से देखना है। ये वेरी वेरी बहुत ही इंपॉर्टेंट ये पहला वर्जन है। ठीक है, तो सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया तो इस तरह का ब्लैक कलर का, अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ है इस तरह का बटन नजर आ रहा होगा, अगर नहीं किया हुआ तो वो ब्लैक कलर का नजर आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें। अगर किया हुआ है तो इस तरह का नजर आ रहा होगा। तो वीडियो को लाइक भी आप लाजमी कर दे, चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी कर दे। ठीक है, तो आपके पेपर इसी चैनल पर अपलोड होते रहेंगे, जो आते रहेंगे। अब आपका तो पहला पेपर है तो इस वजह से पहला पेपर ही अभी तक अपलोड है, बाकी पेपर भी अपलोड होते रहेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें, वीडियो को लाइक भी आपने लाजमी से करना है, व्हाट्सएप चैनल को भी ज्वाइन आपने लाजमी से करना है, वहां पर आपको इसके पीडीएफ मिल जाएंगे, उसका लिंक आपको पहले कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, तो ये स्कूल का नेम जो है मैंने हाइड किया हुआ है, ओरिजिनल पेपर में आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। सवाल नंबर कौन सा ये बताएं, सवाल नंबर 1 है, 15 का ज़र्फ है। तो ये हमारे पास ये इंग्लिश मीडियम उर्दू मीडियम किसमें, दोनों में। जी हाँ, दोनों में मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। ये इंग्लिश का, ठीक है, पहले उर्दू का देख लेते हैं, फिर इंग्लिश के को भी देख लेंगे, और जो इनका सब्जेक्टिव मतलब इससे दो निशाइया वो भी आपके साथ शेयर करता रहूंगा, साथ उर्दू और इंग्लिश मीडियम दोनों का। ठीक है, तो ये इनकी आंसर की है। तो पहले का हमारे पास क्या है, बी, ये 30 आ गया। उसके बाद सवाल नंबर 2 है, 27 और 54 का आधे आसम। अब जो 27 और 24 का आधे आसम होता है वो सी होता है, मतलब कि ये 27। उसके बाद हमारे पास क्या क्या है, हमारे पास सवाल नंबर 3 है, एमसीक्यूज का वर्जन नंबर 2 है कि 57 के आद की शिनाख्त करें। आप देखेंगे बहुत सारे सवाल आपके रिपीट हो रहे हैं। तो सवाल नंबर 3 का क्या है, सवाल नंबर 3 का ये ए है। उसके बाद सवाल नंबर 4 है, सही अदद की शिनाख्त करें। तो सही अदद की शिनाख्त हमने कैसे करनी है, सवाल नंबर 4 का बी है, -13। ये वर्जन 1 में भी आया है ये वाला। ठीक है, उसके बाद ये भी मेरे ख्याल में वर्जन 1 में था, -54 की मुतलिक कीमत है। तो इसका पांचवें का क्या है, पांचवें का सी है ये। उसके बाद हमारे पास है सवाल नंबर 6। अगर आप चाहते हैं कि 6 के 6 वर्जन में दोबारा दोबारा जो सवाल रिपीट हो रहे हैं वो अलग से निकाल कर दूं, तो उसका मतलब क्या है, क्योंकि दोबारा दोबारा रिपीट हो रहे हैं वो आपके पेपर में लाजमी आएंगे। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में बताएं कि मैं अपलोड करूं कि वो ना करूं। अगर आप कहेंगे तो कर दें तो मैं कर दूंगा। उसके बाद सवाल नंबर 6 का जो है तरतीब सौदे में लिखना है, तो इसका हमारे पास सवाल नंबर 6 का ये ए आ गया। उसके बाद हमारे पास सवाल नंबर 7 है, ये भी मेरे ख्याल में वर्जन 1 में था, वर्जन 1 में था आई थिंक। तो सवाल नंबर 7 का क्या है, जल्दी बताएं। सवाल नंबर 7 का ए है -20। उसके बाद सवाल नंबर 8 का जो है इसका जो हल है वो बी है, मतलब +1। उसके बाद सवाल नंबर 9 का जो हल है वो है हमारे पास 9 का ए। उसके बाद सवाल नंबर 10 का जो हमारे पास हल है वो है हमारे पास या 10वें का सी है हमारे पास, मतलब के +4। उसके बाद सवाल नंबर 11 है, खासियत लाजम बल हसास सरब है। तो सवाल नंबर 11 है हमारे पास, 11 का डी आ गया ये। उसके बाद हमारे पास सवाल नंबर 12 का 500 का 20% है। 500 का 20% क्या होता है, सवाल नंबर 12 का देखते हैं। सवाल नंबर 12 का ये देखेंगे, सवाल नंबर 12 का हमारे पास डी है 100। उसके बाद सवाल नंबर 13 है, अगर अंग्रेजी की जमात में 60 लड़के और 40 लड़कियां, लड़कों और लड़कियों के दरमियान निस्बत होगी, तो इसकी जो निस्बत होगी बिल्कुल इजी सा है कि सवाल नंबर 13 है हमारे पास। सवाल नंबर 13 का बी है ये 3:2। उसके बाद सवाल नंबर 14, 1 2 3 के वाजिब ततीह सेटों की तादाद है, तो ये आपका वर्जन 1 में भी आया था। ठीक है,
14वीं का क्या है डी, ये आ गया। कुछ मुझे याद है कि ये थे, अब बहुत सारे आपको रिपीट हो रहे हैं। उसके बाद ये सवाल नंबर 15 इंग्लिश मीडियम में, आप ये देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये 14 तक आपको नजर आ रहे हैं, बाकी भी मैं आपको दिखाता हूँ। और ये 14 तक के आप आंसर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या लिख सकते हैं। नीचे जो इंशाइया है सब्जेक्टिव पार्ट, वो तो दोनों का एक आमने सामने लिखा होगा, तो वो दोनों उर्दू और इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स देख सकते हैं। सवाल नंबर 15 है, अगर ये है तो उसका हल है। ये रकम दी हुई है 3a प्लस बी प्लस 2 हो, तो ये सारे ठीक है। तो इसका हमारे पास सवाल नंबर 15 का बी है ये 7। उसके बाद सवाल नंबर 16 का हमारे पास हल है। सवाल नंबर 16 का हमारे पास हल है सी, ये 11x प्लस वाई। उसके बाद सवाल नंबर 17 nx2 में अददी सर है, nx2 में अददी सर है। तो सवाल नंबर 17 का हमारे पास सी है ये 9। उसके बाद सवाल नंबर 18 है सिलसिला 5, 8, 11, 14 की अगली दो रकमें हैं। सिलसिला 5, 8, 11, 14 की अगली दो रकमें, अब ये देखें फासला 3 का हो रहा है। 8 और 3 की 5 और 3 8 हो गए, 8 3 11, 11 3 14, अगली उसने दो रकमें पूछी, 14 में 3 जमा करेंगे तो 17 मान जाएंगे, और 17 में 3 जमा करेंगे 20, ये बी आ गया। बाकी हम चेक भी कर लेते हैं 18 का क्या, 18 का बी है। 18 का क्या हमारे पास, 18 का बी आ गया, ये ठीक है। उसके बाद है हमारे पास सवाल नंबर 19 है, एक यकदर्जी मुसावात की शिनाख्त करें। इनमें से यकदर्जी मुसावात की हमने शिनाख्त करनी है, तो ये इंग्लिश मीडियम वालों का भी है जो है, इसको भी हम नीचे कर लेते हैं। ये 13 से 14, ये देखें 15 पर आ जाते हैं, ठीक है। आप ये देख सकते हैं 24 तक, और इनके आंसर भी ये आप देख सकते हैं। उसके बाद है हमारे पास सवाल नंबर कौन सा था, जल्दी बताएं। सवाल नंबर 19, सवाल नंबर 19 का है हमारे पास सी, मतलब कि ए एक्स प्लस बी इक्वल टू 0। उसके बाद सवाल नंबर 20 है 7x माइनस 5 इक्वल टू 9 का हल है। इसका जो हल है वो बड़ा ही इजी हल है। कैसे करते हैं, ऐसे करते हैं कि सवाल नंबर 20 का क्या है, सवाल नंबर 20 का बी है। उसके बाद सवाल नंबर 21 है, अगर दो मुसलसल जुफ्त तादाद का मजमूआ 94 हो तो अदाद होंगे। सवाल नंबर 21 का हमारे पास है डी। सवाल नंबर 21 का क्या है, ये वाला डी आ गया। उसके बाद सवाल नंबर 22 है, अगर एक मुस्ततील की लंबाई 4 मीटर और चौड़ाई 5 मीटर हो तो इसका अहाता होगा। तो सवाल नंबर 22 का हमारे पास बी है 18 मीटर। उसके बाद सवाल नंबर हम ये इसका क्या था 18 मीटर, 18 मीटर, ठीक है। उसके बाद सवाल नंबर 23, अगर एक मुरब्बा शक्ल के खेत के जिले की लंबाई 9 मीटर हो तो इसका आता होगा। इसका जो आता है वो कैसे निकालना है, वो ऐसे आपने निकालना है कि सवाल नंबर 23 का देख लेते हैं। सवाल नंबर 23 का सी है, इस तरह आपने निकालना है। सवाल नंबर 23 का सी है 36 मीटर। उसके बाद सवाल नंबर 24 है, निस्फ करा के किनारों की तादाद है। निस्फ करा कि किनारों की तादाद, उसने किनारों की तादाद पूछी है, तो सवाल नंबर 24 का क्या है, सवाल नंबर 24 का ए है। किनारों की तादाद तो भाई जान 0 है, ओके हो गया। उसके बाद है हमारे पास सवाल नंबर 25 है, दी गई शक्ल की निशानदेही करें। ये जो शक्ल दी हुई है इसकी हमने क्या करनी, शिनाख्त करनी है। वर्जन 1 में और कोई शक्ल थी, यहाँ पर और कोई शक्ल है, तो अगले तीसरे वर्जन में या तो वो आई होगी पहले वर्जन वाली शक्ल, या फिर ये आई होगी, क्योंकि आप बहुत ज्यादा जैसे जैसे ज्यादा वर्जन होते जाएंगे उसी तरह सवाल रिपीट होते जाएंगे, तीसरे में बहुत ज्यादा आएंगे कि इनसे मिलते जुलते यही आएंगे। कोई पहले में से सवाल उठा लेगा, कोई दूसरे में से, इसलिए कह रहा हूँ चाहिए कि चेंज वर्जन करेगा उसके 100 में से 100 नंबर आएंगे, और जो सिर्फ एक वर्जन करेगा उसके 100 में से 60 से 70 नंबर आएंगे। 6 के 6 वर्जन कर लें, 6 के 6 वर्जन चैनल पर अपलोड है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो सवाल नंबर 25 का हमारे पास ए है,
مرکب نما. اس کے بعد سوال نمبر 26 ہے دی گئی شکل کے گردشی تشکل کا درجہ ہے. سوال نمبر 26 کا ہمارے پاس ہے B2. اس کے بعد سوال نمبر 27 ہے دیے گئے زاویے کا ناصف ہے. ٹھیک ہے, اس کا جو ہے وہ ناصف ہے ہمارے پاس آتا, مطلب کہ 80 آ گیا, 80 زاویہ. اس کے بعد یہ سوال نمبر 27 کا ہمارے پاس B آ گیا. ٹھیک ہے, اس کے بعد سوال نمبر 28 ہے اگر دو زاویوں کا مجموعہ 90 ہو تو زاویے کہلاتے ہیں سمپلیمنٹری زاویے کہلاتے ہیں کہ نہیں کہلاتے. آئی تھنک دیکھ لیتے ہیں. سوال نمبر 28 کا ہمارے پاس A ہے, کمپلیمنٹری زاویے کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے, جو وجہ میں تھا اس میں یہاں پر اور کوئی رقم تھی 90 کی جگہ پر, تو اس کا سمپلیمنٹری تھا, اس کا کمپلیمنٹری زاویہ ہو گیا. اس کے بعد ہے ہمارے پاس سوال نمبر 29 ہے مواد 45 56 98 45 کی اوسط ہے. سوال نمبر 29 کا ہمارے پاس C ہے 61. اس کے بعد ہمارے پاس سوال نمبر 30 کا A ہے, یہ مواد 3 7 9 7 3 5 3 8 کا عدہ ہے. یہ سوال نمبر 30 کا ہمارے پاس A ہے, اس کا عدہ کیا ہے 3 آ گیا. اس کے بعد سوال نمبر 31 ہے لفظ اردو میں حرف اردو کے آنے کا امکان ہے. ٹھیک ہے, تو اس کا جو ہے بہت ہی امکان ہے. سوال نمبر 31 کا B ہے ہمارے پاس, یہ 2/4. اس کے بعد سوال نمبر 32 اگر ایک ڈائس کو گھمایا جائے تو آنے کا امکان ہے, تو ایک آنے کا امکان, ایک آنے کا کتنا امکان ہے. سوال نمبر 32 کا A 1/6. اور یہ تھا آپ کا آخری MCQs, اور یہ میرے خیال میں وجنوان میں بھی آیا تھا, ریپیٹ ہوا. تو یہ آپ انگلش میڈیم والے بھی دیکھ سکتے ہیں 21 سے 26 تک, اور یہ 27 سے 32 تک, یہ دیکھ لیں. اچھا جی, اب آپ کے جو آنسر ہیں وہ یہ والے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں. اب آ جاتے ہیں سبجیکٹو آبجیکٹو پر حصہ 2 میں انشائیہ سوالات. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہے. ہاں جی, تو سوال نمبر 33 32 تو وہ مروسی تھی. MCQs اب 33 ہے انشاء کے حصہ 2 انشائیہ سوالات. ٹھیک ہے, کہ 28 84 اور 112 خاتے اعظم ذریعہ منفرد تجزیہ معلوم کریں. بظاہر سیدات کی متعلق قیمتوں کو ترتیب سعودی میں لکھیں. ٹھیک ہے, یہ بھی آپ کا آ گیا. اس کے بعد ہے ہمارے پاس یہ آپ کا وجنوان میں بھی یہ والے 2 سوال آئے ہیں. ٹھیک ہے, یہ بھی دونوں سوال آئے ہیں. ٹھیک ہو گیا, 4 سوال آپ کے ورژن 1 میں سے آئے ہیں اور 4 سوال آپ کے نیو آئے ہیں. تو جب تیسرا ورژن ہوگا اس میں بہت زیادہ سوالات ریپیٹ ہوں گے. تو ویڈیو کو لائک آپ نے لازمی کرنا, چینل کو سبسکرائب بھی آپ نے لازمی کرنا ہے. آپ انگلش میڈیم میں دیکھ لیتے ہیں کہ فائنڈ دا HCF. ٹھیک ہے, یہ آپ انگلش میڈیم والے دیکھ سکتے ہیں, اور آپ بھی ان کے چلتے ہم سلوشن پر. ویڈیو کو لائک لازمی کریں, چینل کو سبسکرائب بھی آپ نے لازمی سے کرنا ہے, تاکہ آپ کو اسکول کے ریلیٹڈ نیوز اینڈ پیپرز اوریجنل ملتے رہیں. واٹس ایپ چینل کو بھی آپ نے لازمی سے جوائن کرنا ہے, اس کا لنک آپ کو فرسٹ کمنٹ میں, پہلے کمنٹ میں اور ڈسکرپشن میں مل جائے گا. ٹھیک ہے, اب چلتے ہیں یہ جو سارے آپ کے سوالات ہیں ان کے جوابات پر. ٹھیک ہے, چلیں پھر چلیں چلتے ہیں. ہاں جی, تو یہ آپ کا آ گیا ہمارے پاس حصہ 2 انشائیہ سوالات کا سلوشن. سوال نمبر 33 ہے, اس کا 112 28 84 اور 112 کا عدد اعظم ذریعہ منفرد تجزیہ معلوم کریں. تو یہ آپ کا یہ اردو میں آ گیا. ٹھیک ہو گیا, اور یہ آپ کا انگلش میں آ گیا. بس فرق یہ ہے کہ اس مشترک عدد لکھنا انگلش میں, اور عدد اعظم اور انگلش میں کامن فیکٹر HCF لکھ دینا, اردو میں مشترک عدد اور عدد اعظم. اس کے بعد درجہ سیدات کی متعلق قیمتوں کا ترتیب سعودی میں ترتیب دے. تو یہ آپ کا کیا آ گیا, یہ آنسر اردو میں, اور یہ آپ کا انگلش میں کویشچن, اور یہ آپ کا کیا آ گیا آنسر آ گیا.
پھر اس کے بعد یہ آپ کا سوال نمبر 34 ہے کا اے ہے، یہ انگلش میں، یہ اردو میں تھا، اور یہ آپ کا کیا آ گیا اردو میں آنسر، اور یہ آپ کا انگلش میں آنسر آ گیا۔ اب چلتے ہیں آپ کے نیکسٹ کویشچن میں۔ یہ ابھی میں ورژن 2 آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، ورژن 1 کو بھی لازمی دیکھیں، باقی کے بھی ورژن چینل پر اپلوڈ ہے 3 4 5 6، وہ بھی دیکھیں۔ جو یہ 6 کے 6 ورژن کر لے گا ان کے 100 میں سے 100 نمبر آئیں گے۔ یہ انگلش میں آپ کا سوال آ گیا اور یہ آپ کا انگلش میں جواب آ گیا۔ اب چلتے ہیں نیکسٹ ہم سوال نمبر 35 پر۔ اس میں یہ مختصر کریں، یہ آپ کا انگلش میڈیم میں آ گیا جواب، اور اسی طرح سیم یہ آپ کا اردو، یہ بھی آپ کا انگلش میڈیم جواب آپ کیا، یہ اردو میڈیم میں جواب تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے ہمارے پاس علی اور ارم نے کل 50 کتابیں خریدی، اگر ارم نے 8 کتابیں خریدی تو علی نے کتنی کتابیں خریدی، تو یہ بھی آپ کا اردو میڈیم میں آ گیا، یہ آپ کا انگلش میڈیم میں آ گیا، ٹھیک ہو گیا۔ تو اب چلتے ہیں ہم نیکسٹ کویشچن پر، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کا اردو میں کویشچن آ گیا، یہ آپ کا اے پارٹ انگلش، سوال نمبر 36 کا اے پارٹ انگلش میں یہ سوال، اور یہ اردو میں سوال، اور یہ آپ کا اردو میڈیم میں اس کا آنسر آ گیا، ٹھیک ہے۔ اور یہ آپ کا انگلش میڈیم میں اس کا سارا جو ہے یہ آنسر آ گیا۔ اس کے بعد ہمارے پاس یہ پرکار کی مدد سے 45 کا کنساویہ بنائے، یہ آپ کا اردو میں آنسر آ گیا، اسی طرح آپ نے لکھ دینا، آپ کو نمبر مل جائے گے، یہ انگلش میں آپ کا آ گیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ سوال نمبر 37 ہے ہمارے پاس، دیے گئے مواد کا حسابی اوسط کیا کرنا ہے، جلدی بتائیں۔ حسابی اوسط معلوم کرنا ہے اس کا۔ اب حسابی اوسط کیسے معلوم کرتے ہیں، میں نے ورژن 1 میں بھی بتایا تھا، یہ انگلش میں ہے کوئی آنسر، اور یہ دیکھیں اس طرح کرتے ہیں، جتنی آپ کی رقمیں دی ہوئی ہیں، ایم سی کیوز میں آیا تھا اسی طرح کا سوال، میں نے آپ کو بتایا تھا، جتنی رقمیں یہ دی ہوئی ہیں ان سب کو کیا کر لینا ہے، جمع کر لینا، ٹھیک ہے۔ جب جمع کر لیں گے تو کتنے بن گئے ہمارے پاس 525۔ اب ان رقموں کو گننا کہ یہ ہمارے پاس رقمیں کتنی ہیں، یہ ہمارے پاس ہے 1 2 3 4 5 6 7 ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو ہم یہ جو جمع کیا ہے وہ پہلے لکھ دینا ہے، اور اوپر مطلب نیچے آپ نے 7 لکھ دینا ہے، تو یہ آپ نے لکھ لیا 525/7، تو کیلکولیٹر کی مدد سے یا خود کاٹ لیں، تقسیم کر لیں اس طرح، تو آپ کے پاس جو آنسر آئے گا وہ کیا آئے گا 75، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح آپ کو مل جائیں گے فل مارکس، بالکل ایزی سا یہ کویشچن ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے جو ہے آپ چلتے ہیں پھر نیکسٹ، کہاں پر نیکسٹ جانا ہے، نیکسٹ کویشچن پر، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کا اردو میڈیم میں آ گیا آنسر، یہ آپ کا انگلش میڈیم میں آ گیا آنسر۔ اب آپ کا آ جاتے ہیں نیکسٹ کویشچن پر، آخری آپ کا یہ سوال ہے، اگر ایک ڈائس کو گھمایا جائے تو مرکب عدد کے آنے کا امکان ہے، یہ اردو میڈیم میں آپ کا آ گیا آنسر، اور یہ آپ کا انگلش میڈیم میں آ گیا، ٹھیک ہے۔ ویڈیو کو لائک لازمی کریں، چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ یہ تھا ورژن 2 جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ ویڈیو کو لائک لازمی کریں، چینل کو سبسکرائب بھی آپ نے لازمی سے کرنا، واٹس ایپ چینل کو اگر آپ نے جوائن کرنا تو اس کا لنک آپ کو پہلے کمنٹ میں اور ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ ویڈیو کو لائک لازمی کریں، چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، ملتے ہیں نیکسٹ پیپر یا نیکسٹ ورژن میں، اللہ حافظ۔